बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। आगे रोड मैप क्या है और ऑपरेशंस के बाद क्या दहशतगर्दी कम हो रही है, बढ़ रही है, और इस सारी के ऊपर और उसमें ये भी शायद इनका इरादा है कि मुतालबा करेंगे कि ये जो तहरीक इंसाफ पे इल्ज़ाम लगता है कि तहरीक इंसाफ वहाँ दहशतगर्दों को ला के उसने अपने दौर में बसाया, तो उसके ऊपर भी कहा जाएगा कि इस फोरम के सामने उन तमाम मीटिंग के मिनट्स जो है वो लाए जाएं जिसके अंदर ये फैसला हुआ था या ये डिस्कशन हुई थी कि जो है वो किस तरह से लोगों को वापस ला के बसाना है। तो ज़ाहिर है ये चीज़ अब वो आते हैं या नहीं आते, ये तो अब देखना होगा कि मंगल वाले दिन का इतलात है कि मंगल वाले दिन उन मिलिट्री साइड से शख्सियात को जो है वो बुलाया जाएगा इस कमेटी के सामने। उसके बाद जो स्मार्ट उन्होंने मूव किया है वो ये उन्होंने किया है सुहेल आफरीदी ने कि उन्होंने वो किया है पॉलिटिकल जो स्टेक होल्डर्स हैं केपीके के उन तमाम को कॉल्स किए हैं। मौलाना फजल रहमान साहब को उन्होंने कॉल किया है, एमल वली खान साहब को उन्होंने कॉल किया है, सिराजुल हक साहब को कॉल किया है, अमीर मकाम साहब को कॉल किया है, आफ्ताब शेरपाव साहब को कॉल किया है, मोहम्मद अली शाह बादशाह साहब को कॉल किया है। अब ये केपीके के स्टेक होल्डर्स हैं। अब सुहेल आफरीदी साहब ने इनको बुरी तरीके से फंसा दिया है। ये शख्सियात ये जिरगा अब जुमेरात को शायद बुलाया जाए केपीके का, और इस जिरगे में जो है वो केपीके के तमाम स्टेक होल्डर्स को बुला के और केपीके के अमन अमान की सूरत हाल, दहशतगर्दी की सूरत हाल, मिलिट्री ऑपरेशन, तमाम चीज़ों पे बात की जाएगी। अब ये शख्सियात उस जरिए में जाती हैं तो भी सियासी तौर पे मरती हैं, नहीं जाती तो भी सियासी तौर पे मरती हैं। क्यों जाते हैं तो उसमें जो मुश्तरका फैसला होगा उसको कल को इनको ऑनर करना पड़ेगा, और अगर नहीं जाते तो लोग कहेंगे कि ये भाग गए हैं, ये कंप्रोमाइज है, चाबी वाले खिलौने हैं। तो ये जो जिरगा इन हाउस एक जिरगा जुमेरात को मुमकिन तौर पर हो सकता है इन तमाम पार्टी ये इन तमाम स्टेक होल्डर्स को जिनको कॉल्स किए इनको बुलाकर, तो उसमें शायद मीडिया के कुछ लोगों को भी बतौर ऑब्जर्वर जो है वो बुलाया जाए। तो अब ये इन्होंने सुहेल आफरीदी साहब ने ये मूव करके और अपनी मैच्योरिटी का सबूत दिया है कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना चाहते हैं। देखें वो इस वक्त कर रहे हैं, वो एक ही चीज कर रहे हैं कि वो टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। वफाकी हुकूमत के लिए, इदारों के लिए वो टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। वो बार बार मिलिट्री ऑपरेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, वो कोलैटरल डैमेज के ऊपर बात कर रहे हैं। जाहिर है वफाक अपने कार्ड खेल रहा है, वो अपने कार्ड खेल रहे हैं, लेकिन दोनों के जो कार्ड्स आपस में खेल रहे हैं, अल्टीमेटली कौन जीता है वो आपने आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि टेम्परेचर बढ़ता चला जा रहा है और यही टेम्परेचर सुहेल आफरीदी बढ़ाना चाहते हैं और इसमें वो खासे कामयाब हैं। अब बार बार एक ही सवाल होता है, नवंबर में आ रहे हैं नहीं आ रहे। मेरी आज भी एक दोस्त से बात हुई जो आज केपीके में मौजूद थे, वहां से वो वापस आ रहे थे इस्लामाबाद की तरफ। उन्होंने कहा यार मैं तो जितने लोगों से मिला हूँ, यंग जो लोग हैं पीटीआई के स्टेक होल्डर्स हैं, वो सब तो ये समझते हैं कि नवंबर में हमारे पास मार्च के अलावा कोई चारा नहीं है। चाहे हम केपीके की साइड पे आके हम बैठ जाएं और हम आगे ना बढ़े, अटक की पुल की परली तरफ बैठे हैं, लेकिन हमें हर सूरत में जो है वो आना चाहिए। और आप देखें कि सुहेल आफरीदी अब तक तमाम कार्ड बड़े जबरदस्त तरीके से खेल रहे हैं। आपने कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को चित्राल में देखा, वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं सुहेल आफरीदी के। ख्वाजा आसिफ गीदड़ भपकियां धमकियां, ये कर देंगे वो कर देंगे, ये एंटी स्टेट है, और आप कहते थे हम इसको बनने नहीं देंगे, अगला बन गया तो अब शहबाज शरीफ उसकी मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि तामुन कर रहे हैं, हम आपके साथ तामुन करने को तैयार हैं, हम आपके साथ चलने को तैयार हैं। नहीं नहीं, आप क्यों चलने को तैयार हैं? आप तो बड़ी धमकियां देते थे कि हम नहीं बनने देंगे, अब वो बन गया तो आप कह रहे हैं चलने के लिए तैयार हैं। और आप अभी भी आप प्रोपेगेंडे में लगे हुए हैं कि उनकी जमान पार्क वाली वीडियो जारी कर रहे हैं कि तो दहशतगर्द है। एक तरफ आप उसके खिलाफ नैरेटिव चलाते हैं कि वो दहशतगर्द है, दूसरी तरफ आप उसकी पब्लिकली खड़े होकर मिन्नत तरला करते हैं। ये मिन्नत तरला कुछ लोग पीटीआई के समझते हैं कि ये ट्रैप है और हमें इस ट्रैप में जो है वो नहीं आना चाहिए। तो बहरहाल जिस तरह से मैंने आपको अर्ज किया कि नवंबर के अंदर चीजें खासी टेम्परेचर हर आने वाले दिन के साथ बढ़ेगा, और ये जो सुहेल आफरीदी साहब जो हैं ये अब सोमवार को जो पुलिस, सीटीडी और चीफ सेक्रेटरी, और मंगल को मिलिट्री साइड के जिम्मेदारान, और फिर जुमेरात को केपीके के जो स्टेक होल्डर्स हैं बड़े, उनका जिरगा। तो ये अब 3 दिन सोमवार, मंगल और जुमेरात इंपॉर्टेंट होंगे पेशावर में। और मंगल को इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, मुलाकात नहीं कराई जाएगी नवंबर में। मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि अब नवंबर में इमरान खान साहब की किसी से भी मुलाकात कराई जाएगी, चाहे वो बहनें हो, चाहे वो वकला हो, चाहे वो पॉलिटिकल लीडर्स हो। और इससे पहले
اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے جب 27ویں آئینی ترمیم ہو جائے گی اس کے بعد ملاقاتیں ہوتی رہیں، اور جب نومبر گزر جائے گا تو پھر شاید اتنا دباؤ جو ہے وہ باقی نہیں رہے گا. اور عمران خان صاحب نے پارٹی کو کہا ہے کہ آپ عدالتوں کے اوپر دباؤ بڑھائیں، لیکن ہم نے نہیں دیکھا کہ بدھ جمعرات جمعے کو پی ٹی آئی کی جانب سے عدالتوں کے اوپر کوئی کسی طرح کا بھی دباؤ بڑھایا گیا. اب نیکسٹ ویک میں وہ کیا کرتے ہیں، دباؤ بڑھاتے نہیں بڑھاتے. مجھے سچی بات یہ ہے کہ ابھی تک تو اتنا آسان نہیں لگتا کہ تحریک انصاف دباؤ بڑھائے عدالتوں کے اوپر، کیونکہ عمران خان صاحب ان کو کہہ رہے ہیں کہ جا کے آپ سپریم کورٹ میں بیٹھ جائیں، ہائی کورٹ میں بیٹھ جائیں، اور جب تک میرے کیسز کی تاریخ نہ ملے آپ نہ اٹھیں. لیکن ابھی تک تحریک انصاف کم از کم اس حد تک جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ہاں اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں تو وہ سامنے آ جائے گا، لیکن دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. اور 1 نومبر سے ہی معاملات گرم ہو گئے ہیں، 1 نومبر سے ٹمپریچر بڑھنا شروع ہو گیا ہے، اور سہیل آفریدی روزانہ ایسی ایکٹیویٹیز اب آگے کریں گے 1-1 2-2، جس سے ٹمپریچر جتنا وہ بڑھا سکتے ہیں وہ بڑھائیں. اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم ٹمپریچر سے بڑھا لیتے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی خان صاحب کے ساتھ براہ راست جا کے کوئی بات شروع کر دے. دیکھیں یہ جو ہے نا کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے فواد چودھری صاحب کا یا عمران اسماعیل صاحب کا ان لوگوں کا جا کے ملنا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر تو کوئی یہ سنجیدہ اس معاملے میں تو پھر یہ ہے کہ جاز چودھری صاحب، یاسمین راشد صاحبہ، شاہ محمود قریشی صاحب، عمر سرفراز چیمہ صاحب، میاں محمود رشید صاحب، ان کو 2 گاڑیوں میں بٹھائیں، ان کو اڈیالہ لے جائیں، عمران خان کے سامنے بٹھائیں، عمران خان صاحب سے ان کی بات کروائیں، تو وہ عمران خان کو تجویز دے سکتے ہیں، مشورہ دے سکتے ہیں. باقی فیصلے عمران خان نے کرنے، جس نے بھی بات کرنی ہے وہ جا کے عمران خان سے بات کرے. عمران خان کے علاوہ تحریک انصاف میں سے فیصلوں کا اختیار کسی کے پاس نہیں ہے. آگے روڈ میپ کیا ہے، اور آپریشنز کے بعد کیا دہشت گردی کم ہو رہی ہے، بڑھ رہی ہے، اور اس ساری کے اوپر، اور اس میں یہ بھی شاید ان کا ارادہ ہے کہ مطالبہ کریں گے کہ یہ جو تحریک انصاف پہ الزام لگتا ہے کہ تحریک انصاف وہاں دہشت گردوں کو لا کے اس نے اپنے دور میں بسایا، تو اس کے اوپر بھی کہا جائے گا کہ اس فورم کے سامنے ان تمام میٹنگ کے منٹس جو ہے وہ لائے جائیں جس کے اندر یہ فیصلہ ہوا تھا یا یہ ڈسکشن ہوئی تھی کہ جو ہے وہ کس طرح سے لوگوں کو واپس لا کے بسانا ہے. تو ظاہر ہے یہ چیز اب وہ آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ تو اب دیکھنا ہوگا. کہ منگل والے دن کا اطلاعات ہیں کہ منگل والے دن ان ملٹری سائڈ سے شخصیات کو جو ہے وہ بلایا جائے گا اس کمیٹی کے سامنے. اس کے بعد جو سمارٹ انہوں نے موو کیا ہے وہ یہ انہوں نے کیا ہے سہیل آفریدی نے، کہ انہوں نے وہ کیا ہے پولیٹیکل جو سٹیک ہولڈرز ہیں کے پی کے ان تمام کو کالز کی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے کال کیا ہے، ایمن ولی خان صاحب کو انہوں نے کال کیا ہے، سراج الحق صاحب کو کال کیا ہے، امیر مقام صاحب کو کال کیا ہے، آفتاب شیرپاؤ صاحب کو کال کیا ہے، محمد علی شاہ بادشاہ صاحب کو کال کیا ہے. اب یہ کے پی کے سٹیک ہولڈرز ہیں. اب سہیل آفریدی صاحب نے ان کو بری طریقے سے پھنسا دیا ہے. یہ شخصیات یہ جرگہ اب جمعرات کو شاید بلایا جائے کے پی کے کا، اور اس جرگے میں جو ہے وہ کے پی کے تمام سٹیک ہولڈرز کو بلا کے اور کے پی کے امن و امان کی صورتحال، دہشت گردی کی صورتحال، ملٹری آپریشن، ان تمام چیزوں پہ بات کی جائے گی. اب یہ شخصیات اس جرگے میں جاتی ہیں تو بھی سیاسی طور پہ مرتی ہیں، نہیں جاتی تو بھی سیاسی طور پہ مرتی ہیں. کیوں جاتے ہیں تو اس میں جو مشترکہ فیصلہ ہوگا اس کو کل کو ان کو آنر کرنا پڑے گا، اور اگر نہیں جاتے تو لوگ کہیں گے کہ یہ بھاگ گئے ہیں، یہ کمپرومائز ہیں، یہ چابی والے کھلونے ہیں. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.